आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नॉलेज फैक्ट्री के दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, मोज़े का मानी होता है जो अकल को आजिज कर दे। लेकिन जो लोग हर चीज़ को अकल के तराजू में तोलने के आदी होते हैं वो इसका भी इनकार कर देते हैं कि ये कैसे मुमकिन है कि एक जहां से दूसरे जहां तक इस दुनियावी जिस्म के साथ इतना लंबा सफ़र रात के थोड़े से हिस्से में हो सके। लेकिन हैरत की बात यह है कि वो इस इनकार के बावजूद आज न सिर्फ ये सब अपनी आंखों से होता देखते हैं बल्कि खुद भी कर रहे होते हैं। मसलन बंदा 7 समंदर पार बैठा है और वीडियो लिंक के जरिए आवाज़ और तस्वीर के साथ बात कर रहा है। एक ही वक्त में वो पाकिस्तान में भी है और इसी लम्हे वो अमेरिका में भी मौजूद है। क्या ये कोई टाइम ट्रेवल नहीं कि मैच तो शारजा में खेला जा रहा है और आप वही चीज़ अपने घर में लगे टीवी में देख रहे होते हैं, और सिर्फ देख नहीं रहे होते बल्कि गेंद और बैट के टकराव से जो आवाज़ पैदा होती है वो आवाज़ तक भी सुन रहे होते हैं। ऐसे लोगों के लिए अफसोस का मुकाम है कि जो टेलीविज़न, आईफोन, आईपैड और दीगर आलात की मदद से लाइव नशरियात से तो मुस्तफ़ीद होते हैं लेकिन अल्लाह ताला के कुन फयकून होने से इनकार करते हैं। और आज इनके नज़दीक अंबिया के कमालात को मोज़ात कहा जाता है, औलिया कराम के कमालात को करामात कहा जाता है और अकली कमालात को साइंसी इजादात कहा जाता है। नॉलेज फैक्ट्री के दोस्तों, वाक़या मेराज हिजरत से 1 साल पहले पेश आया। इस वक्त हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 52 साल थी। 27 रजब की शाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा में सो रहे थे। अचानक जिब्राइल अलैहिस्सलाम हाजिर हुए, आपको जगाया और एक सफ़ेद जानवर आपको सवारी के लिए पेश किया। ये जानवर बर्क यानी बिजली की रफ्तार से चलता था, इसलिए इसे बुराक कहा गया। बुराक पर सवार होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल मुक़द्दस पहुँचे। हीकल सुलेमानी में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तक पैदा होने वाले तमाम अंबिया कराम वहाँ पर आपके मुंतज़िर थे। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इमामत के लिए आगे बढ़ाया। आपकी इमामत में तमाम अंबिया कराम ने नमाज अदा की। नमाज से फारिग होने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमान की जानिब रवाना हुए। पहले आसमान पर आपकी मुलाकात हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से हुई। इनके दाएं और बाएं बहुत से लोग थे। आदम अलैहिस्सलाम जब दाएं जानिब देखते तो खुश हो जाते और बाएं जानिब देखते तो रोने लगते। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि आदम नेक लोगों को देखकर खुश होते हैं और बुरे लोगों को देखकर रोते हैं। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, यहाँ से इन निशानियों का सिलसिला शुरू होता है जो अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिखाई। बयान होता है कि एक जगह कुछ लोग खेती काट रहे थे मगर खेती बढ़ती जा रही थी। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने बताया कि ये वो लोग हैं जो अल्लाह की राह में जिहाद करने वाले हैं। इसके बाद कुछ लोगों के सरों को कुचला जा रहा था। ये वो लोग थे जिनके सर नमाज के लिए सजदे में नहीं झुकते थे। कुछ लोग जानवरों की तरह घास चर रहे थे। ये वो थे जो ज़कात और खैरात नहीं किया करते थे। कुछ लोगों की जुबानें कैंची से कतरी जा रही थीं। ये वो गैर जिम्मेदार उलमा और मुकर्रर थे जो गलत बातें अपनी जुबान से निकालते और फितना फसाद बर्पा करते थे। कुछ लोग अपना ही गोश्त काट काट कर खा रहे थे। बताया गया कि ये वो लोग हैं जो दूसरों को लान तान किया करते थे। कुछ लोग अपने नाखूनों से जो तांबे के बने हुए थे अपना मुंह और सीना नोच रहे थे। बताया गया कि ये वो लोग हैं जो लोगों के पीछे इनकी बुराइयां करते और इनकी इज्जत पर हमला किया करते थे। कुछ लोगों के पेट शैम्पू से भरे हुए थे जो दुनिया में सूद खाया करते थे। बताया गया कि ये वो मर्द और औरतें हैं जो अपने हलाल शोहर और बीवियों के होते हुए गैरों से नाजायज़ ताल्लुकात कायम करते थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश पर दोज़ख को अपनी तमाम तर सख्तियों और हौलनाकियों के साथ आपके सामने पेश किया गया। दूसरे आसमान पर आपकी मुलाकात याहिया अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम से, तीसरे आसमान पर यूसुफ अलैहिस्सलाम से, चौथे पर इदरीस अलैहिस्सलाम, पांचवें पर हारून अलैहिस्सलाम और छठे पर मूसा अलैहिस्सलाम से हुई। सातवें आसमान पर बैतुल मामूर देखा जहां बेशुमार फरिश्ते अहकामात लेने आते और जाते देखे। यहीं पर आपकी मुलाकात एक ऐसे बुजुर्ग से हुई जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत ज्यादा मुशाबे थे। जिब्राइल ने बताया कि ये हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हैं। यहाँ से फिर ऊपरी मंजिल का सफर शुरू हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिदरतुल मुंतहा पर पहुंचे। दोस्तों, सिदरतुल मुंतहा अल्लाह के दरबार और मखलूक के दरमियान हद फासिल है। यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जन्नत का मुशाहिदा करवाया गया। आपने देखा कि अल्लाह ताला ने अपने नेकमंदों के लिए ऐसी ऐसी नेमतें तैयार कर रखी हैं जिन्हें ना किसी आंख ने देखा, ना किसी कान ने सुना और ना किसी को इसका ख्याल आया। सिदरतुल मुंतहा पर जिब्राइल अलैहिस्सलाम रुक गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तन्हा आगे रवाना हो गए। अल्लाह का दरबार और तख्त सामने था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला से हम कलामी का शर्फ अता किया गया।
روزانہ 50 نمازیں فرض کی گئیں، شرک کے سوا تمام گناہوں کی معافی کا امکان بتایا گیا اور سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیات تعلیم فرمائی گئیں۔ اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سفر معراج مکمل ہوا۔ واپسی کے سفر میں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ سفر کی رداد سن کر موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ آپ کی امت 50 نمازوں کی پابندی نہیں کر سکتی۔ مشورہ دیا کہ اللہ سے نماز کی تعداد کم کروائیے۔ اس طرح بار بار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے حضور حاضر ہوتے رہے اور ہر بار 10 نمازیں کم ہوتی گئیں۔ بالآخر 5 کی فرضیت باقی رہ گئی، مگر اللہ تعالیٰ نے ان 5 پر بھی 50 کا ثواب باقی رکھا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم براق پر سوار ہو کر مکہ پہنچے۔ حرم کعبہ میں ابو جہل سے آمنا سامنا ہوا۔ اس نے پوچھا کوئی نئی خبر؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا کہ آج کی رات میں بیت المقدس سے آیا ہوں۔ اس نے کہا راتوں رات 2 مہینے کا سفر ایک ہی رات میں کیسے؟ یہ خبر مکہ میں بڑی تیزی کے ساتھ پھیل گئی۔ اس موقع پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکمت کام کر گئی۔ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بیت المقدس کا نقشہ پوچھا۔ حضور بتاتے گئے اور ابو بکر صدیق تصدیق کرتے گئے۔ بیت المقدس ابو بکر صدیق کا دیکھا ہوا تھا اور حضور وہاں کبھی نہیں گئے تھے۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واپسی کے سفر میں ملنے والے قافلوں کا حال بیان کیا۔ اس طرح لوگوں کی زبانیں بند ہو گئیں، لیکن آپ پر ایمان نہ لانے والے اس واقعے کو سچ ماننے سے انکار کرتے رہے۔ دوستو، آج جدید سائنس بھی اپنی تحقیقات کو بنیاد بنا کر اس کائناتی سچائی تک رسائی حاصل کر چکی ہے کہ رفتار میں کمی بیشی کے مطابق کسی جسم پر وقت کا پھیلنا اور سکڑ جانا اور جسم کے حجم اور فاصلوں کا سکڑنا اور پھیلنا قوانین فطرت اور منشاء خداوندی کے عین موافق ہے۔ سائنسدانوں کے مطابق دنیا کی تیز ترین چیز روشنی ہے، جس کو آئنسٹائن نے نظریہ اضافت میں بیان کیا تھا کہ روشنی 1,86,000 میل فی سیکنڈ کی رفتار سے سفر کرتی ہے۔ روشنی کائنات کی ایک اہم ترین توانائی ہے اور اس کائنات میں موجود چیزوں کے وجود کا احساس ہمیں روشنی ہی دلاتی ہے۔ جدید فزکس میں ستاروں، سیاروں اور کہکشاؤں کے درمیان فاصلوں اور رفتار کا تعین بھی روشنی کی رفتار سے ہی کیا جاتا ہے۔ اور اگر براق کا مطالعہ کیا جائے تو یہ عربی کے لفظ برق سے بنا ہے، جس کا مطلب ہے تیزی، یعنی بجلی کی رفتار سے سفر کرنے والا۔ اور جب کوئی چیز روشنی کی رفتار سے سفر کرتی ہے تو اس کے نزدیک وقت تھم جاتا ہے، جسے سائنس کی زبان میں ٹائم ٹریول کہا جاتا ہے۔ اور قرآن پاک میں بھی ٹائم ٹریول سے متعلق واضح اشارہ موجود ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، حضرت سلیمان نے فرمایا، اے دربار والو، تم میں سے کون اس ملکہ کا تخت میرے پاس لا سکتا ہے؟ بیشتر اس کے کہ وہ لوگ فرما بردار ہو کر میرے پاس آ جائیں۔ نالج فیکٹری کے دوستوں، ملکہ سبا بلقیس کا تخت دربار سلیمان علیہ السلام سے تقریباً 900 میل کے فاصلے پر پڑا ہوا تھا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام چاہتے تھے کہ وہ ملکہ سبا جو تابع ہو کر ان کے دربار میں حاضر ہونے کے لیے اپنے پایا تخت سے روانہ ہو چکی ہے، اس کا تخت اس کے آنے سے پہلے ہی سر دربار پیش کر دیا جائے۔ چنانچہ قرآن پاک میں ارشاد ہوتا ہے، ایک قوی ہیکل جن نے عرض کیا، میں اسے آپ کے پاس لا سکتا ہوں قبل اس کے کہ آپ اپنے مقام سے اٹھیں، اور بے شک میں اس کے لانے پر طاقتور اور ایمانت دار ہوں۔ قرآن پاک کی اس آیت سے یہ بات ظاہر ہوتی ہے کہ سیدنا سلیمان علیہ السلام کے دربار کے ایک جن کو مکانی ٹائم ٹرائیول کے تحت یہ قدرت حاصل تھی کہ وہ دربار برخاست ہونے سے پہلے 900 میل کی مسافت سے تخت بلقیس لا کر حاضر کر دے، لیکن سیدنا سلیمان علیہ السلام کو اتنی تاخیر بھی گوارا نہ ہوئی۔ اس موقع پر آپ کا ایک صحابی آصف بن برقیہ، جس کے پاس کتاب اللہ کا علم تھا، خود کو حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں پیش کرتا ہے۔ اس انداز کو قرآن پاک نے اس طرح سے بیان فرمایا ہے، پھر ایک ایسے شخص نے عرض کیا جس کے پاس آسمانی کتاب کا کچھ علم تھا کہ میں اسے آپ کے پاس لا سکتا ہوں، بیشتر اس کے کہ آپ کی نگاہ آپ کی طرف پلٹے۔ پھر جب سلیمان علیہ السلام نے اس تخت کو اپنے پاس رکھا ہوا دیکھا تو کہا، یہ میرے رب کا فضل ہے۔ نالج فیکٹری کے دوستوں، حضرت سلیمان علیہ السلام کا ایک برگزیدہ صحابی آنکھ جھپکنے سے بیشتر تخت بلقیس اپنے نبی کے قدموں میں حاضر کر دیتا ہے۔ یہ ٹائم ٹریول مکانی کی ایک ناقابل تردید قرآنی مثال تھی کہ فاصلے سمٹ گئے، جسے قرآن کریم نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے ایک امتی سے منسوب کیا ہے۔ اگر اس کرامت کا صدور حضرت سلیمان علیہ السلام کے ایک امتی سے ہو سکتا ہے تو اس بات کا بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ نبی آخر الزماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نفوس قدسیہ کے معجزے کی کیا حد ہوگی۔ مرد مومن کا اشارہ پاتے ہی ہزاروں میل کی مسافت اور اس کے قدم اٹھانے سے پہلے ہی مشرق و مغرب کے مقامات زیر پا آ جاتے ہیں۔ بقول ڈاکٹر علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ، دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا، سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی،
नाज़रीन इकराम, जदीद साइंस अपनी इर्तिका के साथ साथ कुरान मजीद में दर्ज साइंसी हक़ाइक़ की तौसीक़ करती चली जा रही है। मगरिब के साइंसदान अपने तमाम तर तासुबात के बावजूद कुरान पाक को इल्हामी किताब तस्लीम करने पर मजबूर हैं। दोस्तों, आज नहीं तो कल अक़ली बुनियादों पर तश्कील पाने वाला ज़हन जदीद तालीमात इस्लामी की सच्चाइयों के एतराफ़ में पेश होगा। इसलिए आने वाली हर सदी इस्लाम की सदी है। और यहाँ ये कहना गलत ना होगा कि फैलाकर गोशाए दामन तजस्सुस अपना साइंस भी मोहम्मद का पता पूछ रही है। अगर आपको हमारी आज की कोशिश अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और दूसरों तक पहुंचाने में हमारा साथ दें। इंशाल्लाह कल एक नई वीडियो के साथ दोबारा मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अपना, दोस्तों, रिश्तेदारों और गिरदोनवा के तमाम लोगों का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।